आज़ाद डिजिटल से मैं हूं आपके साथ ज़ाहिर महमूद। नाज़रीन, आज हमारे साथ हमारी बड़ी वर्दी गेस्ट हैं राशिदा सियाल साहिबा, जो डिफेंस एनालिस्ट हैं। और आपने ये बात तो सुनी होगी कि सर क्रीक के करीब इंडिया ने जो है उसकी तमाम अफवाज ने फिर से जो है वो मशकें करना स्टार्ट कर दी हैं और उनके इरादे बड़े खतरनाक नज़र आते हैं। पाकिस्तान ने भी अपनी फ़ज़ाई हदूद कुछ रोज़ के लिए बंद करके रखी है। तो बहुत कुछ जो है वो सरहद के आर पार ऐसा पक रहा है जिसे सुन के हमें भी जो है वो बाज़ दफ़ा पहले डर लगता है, फिर हमें थोड़ा सा हौसला भी होता है कि पाक फौज हमारे पास है, हमें डरने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन कुछ ना कुछ ऐसा है लावा जो पक रहा है और मोदी साहब को जो है ना वो पहली जंग में मेरे ख्याल में अभी उनको मज़ा नहीं आया। तो आज हम मैडम राशिदा सियाल से बातें करेंगे और जानेंगे इनसे अहम जो अंदर की बातें हैं कि क्या मशकें हो रही हैं, क्यों हो रही हैं, क्या इरादे हैं उनके। तो अस्सलाम वालेकुम मैडम, कैसी हैं आप? खैरियत से? वालेकुम अस्सलाम। थैंक यू वेरी मच ज़ाहिर, आपने जो है वो मुझे मौका दिया है और टॉपिक भी आपका बड़ा ज़बरदस्त है, मेरे इंटरेस्ट का है, मैं इसी के ऊपर काम करती हूँ। सबसे पहले तो आप इन मशकों के टाइमिंग को देख लें कि टाइमिंग्स क्या हैं। कि एक तरफ जो है वो जब अफ़गानिस्तान के साथ आपका मामला इतना गर्म चल रहा है और आपकी एक जंग हुई है अभी छोटी सी पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान की, उसके फौरी बाद जो है ये एक्सरसाइजेज शुरू की गई हैं ईस्टर्न बॉर्डर के ऊपर। यानी कि इंडिया डेलिबरेटली ये चाहता है कि पाकिस्तान को वेस्टर्न बॉर्डर के ऊपर भी इंगेज रखा जाए और ईस्टर्न बॉर्डर के ऊपर भी इंगेज रखा जाए। तो वो आपके सब्र को भी मैं कहती हूँ आजमा रहा है और आपकी कैपेबिलिटीज को भी एक मरतबा फिर से चैलेंज किया जा रहा है। तो जिस तरह आपने कहा कि उनको अभी मजा नहीं आया, अभी उनको मजा मजीद लेने की जरूरत है और वो मजा हम देंगे उनको। हाँ, इंशाल्लाह। अच्छा, आप देखिए कि उधर से इंडिया से मामलात जो ही ठंडे हुए तो अफगानिस्तान का महाज गर्म कर दिया गया और कल परसों तक तो नजर आ रहा था कि ये महाज तो गर्म ही रहेगा। ये तो खुदा का शुक्र है कि रात गए खबर आ गई कि जनाब वो जंग बंदी हो गई। यूं ही जंग बंदी की बात सुनी, अब फिर इंडिया जो है वो दोबारा से मशरकी बॉर्डर पे पाकिस्तानी फौज को कहीं वो थकाना तो नहीं चाह रहा हमारी फौज को इधर और उधर। देखिए वो पहले भी टेस्ट कर चुका है, मई में भी हमने देखा है, मई 2025 में इसी साल, और उसने देख लिया, अफगानिस्तान ने भी टेस्ट कर लिया। और ये जो अफगानिस्तान ने जो कुछ किया ये खुद से अफगानिस्तान ने नहीं किया। आपको मालूम है कि उस वक्त अमीर मुत्तकी दिल्ली के अंदर मौजूद थे और उन्होंने कश्मीर के ऊपर भी जो स्टांस है इंडिया का उसको सपोर्ट करते हुए स्टेटमेंट दी। तो उसके बाद जो अफगानिस्तान ने ये एक महाज खोला और उसके अंदर उनको भी ये बात समझ आ गई। और ख्वाजा आसिफ का बड़ा इंटरेस्टिंग भी स्टेटमेंट है और अहम भी है, जिसमें उन्होंने कहा कि ग्रेव यार्ड ऑफ द एम्पायर का जो अफगानिस्तान क्लेम करता है कि हम सल्तनतों का कब्रिस्तान है, वो उनका दावा भी हम झूठा कर देंगे और अगर कोई खुशफहमी है तो हमने पहले भी दूर की, अब दोबारा भी दूर कर देंगे। तो वो ये जो थकाने वाली बात है ये मेरे ख्याल से अब उनको वाजे हो चुकी है। वो सिर्फ अपनी पब्लिक की जो सेंटिमेंट है उसको ठंडा करने के लिए और उसको अपने फेवर में करने के लिए ये सब कर रहे हैं। पाकिस्तान को वो टेस्ट कर चुके हैं। अच्छा, वो बिहार का इलेक्शन चल रहा है और सुनने में आ रहा है कि मोदी साहब को शिकस्त फाश हो रही है और उनके जो इक़्तिदार के हल्के हैं वो भी ऊपर नीचे हो रहे हैं। तो आप किस तरह लिंक करती हैं उनके इलेक्शन को दोबारा से, ये जो मशकें स्टार्ट हैं, या उन्हें शायद ऑपरेशन सिंदूर 2.0 की भी अभी तमन्ना बाकी है? जी देखिए, जब आपने देखा कि ऑपरेशन सिंदूर 1 हुआ उसके बाद जो हजीमत इंटरनेशनल लेवल पे, आज भी प्रेसिडेंट ट्रंप कहीं भी जाते हैं तो वो अपनी बात का आगाज़ ही इस बात से करते हैं कि पाकिस्तान ने भारत के साथ तैयारी बिस्मिल्लाह की बजाय यही पढ़ते हैं। तो ये उनका फेवरेट टॉपिक नज़र आता है हमें। तो इसी तरह डोमेस्टिकली भी मोदी सरकार के ऊपर बहुत प्रेशर आया, प्राइम मिनिस्टर मोदी पे और फिर राजनाथ सिंह पे, फिर जो उनके जो लोग थे दीगर भी जो थे उन सब के ऊपर बड़ा प्रेशर था और उनको बड़ा लोकसभा की डिबेट आपको मालूम है कि जिस तरीके से पहले वो डिले करते और फिर फाइनली जब उन्होंने की तो कितना राहुल गांधी समेत लोगों ने किस तरह उनको आड़े हाथों लिया। तो वो जो एक शर्मिंदगी थी उसको भी मिटाना था, उस खिफ़त को दूर करना मकसद है। और बिहार का इलेक्शन है, जाहिर आ रहा है। तो हमने ये भी देखा कि सिंदूर 1 के बाद मोदी के ऊपर ये भी प्रेशर आया कि अब उनकी उम्र हो चुकी है, अब वो रिटायरमेंट ले लें, बीजेपी कोई और लीडर जो है वो सामने लेकर आए। वैसे भी वो 3rd टर्म कर रहे हैं पूरी अब, तो अब कोई और लीडर जो है वो इंडिया के अंदर आना चाहिए, बीजेपी के अंदर, और उनको आगे बागडोर, जिसके होश आवाज जरा बहाल हो। ऐसा ना हो कि वो कभी कुछ कहता है और कभी कुछ कहते हैं। आपने उनके स्टेटमेंट्स नहीं देखे? वो बिल्कुल मेरी रगों में सिंदूर दौड़ता है और कोई बॉलीवुड की फिल्मों जैसे वो बयानात दे रहे थे। तो वो ऐसे बयानात एक प्राइम मिनिस्टर किसी कंट्री के उसको सूट नहीं करते, उसको जेब नहीं देते। अभी आप देखिए ये जो त्रिशूल के नाम से, त्रिशूल एक तो उनका मजहबी निशान है और 3 इसके अंदर वो जैसे कि
وہ بنے ہوتے ہیں، ان کا جو ایک وہ نشان سا ہے اس کو، اسی کے اوپر مبنی یہ تینوں افواج کے اوپر جو ہے، یعنی کہ ٹرائی فورسز ہے، یہ نیوی بھی ہے، آرمی بھی ہے، ایئر فورس بھی ہے، تو ٹرائی فورسز کے اوپر مبنی یہ ایکسرسائزز کی جا رہی ہیں. اور اس کو ایک مطلب ایک تو ایسٹرن بارڈر کے اوپر کی جا رہی ہے، دوسرا علاقہ بھی وہ چوز کیا گیا ہے جو آلریڈی متنازع ہے. یعنی پاکستان اور انڈیا کے درمیان جو سرکریک کا علاقہ ہے، یہ آپ کو معلوم ہے کہ یہ آلریڈی متنازع ہے، سیاچن بھی اور سرکریک بھی. ان کے اوپر کچھ ٹائم پہ جنرل مشرف کے ٹائم پہ کچھ سی بی ایمز ہوئے تھے، کانفیڈنس بلڈنگ میئرز ہوئے تھے، لیکن وہ نہیں چل پائے تھے. اور یہ بھی کشمیر کی طرح ایک ڈسپیوٹڈ ایریا ہے، ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری ہے. تو وہاں پر جا کر یہ راجستھان کا جو ایریا ہے، وہاں پر جا کر یہ ایکسرسائزز کرنے کا مقصد، اور پھر جو بیانات انہوں نے دیے ہیں، جو راجناتھ سنگھ نے بھی دیے ہیں، اور جو ان کی لیڈرشپ یہ کہہ رہی ہے کہ جہاں پہ آپریشن سندور 1 ختم ہوا تھا مئی میں، وہیں سے سندور 2 کو ہم دوبارہ کنٹینیو کریں گے، اور یہ اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے. مطلب وہ جو 70 کا جو شروع ہوا تھا وہ بھی پھر وہیں سے شروع ہوگا. وہ میرے خیال سے آپ 70 کے اوپر کرنا چاہ رہے ہیں. اور میں آپ کو بتاؤں کہ کیونکہ میں اس سبجیکٹ کے اوپر کام کرتی ہوں، اور مجھے ایک آن ریکارڈ جو ہے وہ ایئر مارشل صاحب نے یہ میرے پروگرام میں یہ بات کہی تھی کہ انڈیا کے 12 جہاز ہم گرا سکتے تھے. ہم نے لاک، پرائم منسٹر نے کہا تھا، شہباز شریف صاحب نے 10 کا کہا تھا، اور اس وقت مذاق اڑایا گیا تھا عوام کی طرف سے کہ یہ کیا کہہ رہے ہیں. لیکن جب معاملات کلیئر ہوئے تو پھر واقعی، لیکن وہ اس کی 12 نہ گرانے کی وجہ کیا تھی؟ وہ بھی یہ تھی کہ پاکستان میسج ضرور دینا چاہتا تھا کہ پاکستان کیپیبل ہے اس سب کا. لاک کر لیے گئے تھے یہ ٹارگٹس، لیکن ہم ایسکیلیٹ نہیں کرنا چاہتے تھے معاملات کو. ویسے آپ کو کیا لگتا ہے 12 کر دینے چاہیے تھے؟ بالکل کرنے چاہیے تھے، لیکن اب جو شوق رہ گیا ہے، اب یہ اپنی تھریشولڈ کے اندر ایک بار پھر رافیل کو بھی استعمال کر رہے ہیں، میسائل بیٹریز کو بھی کر رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ان کی جو ایئر کرافٹ وہ ہیں، اسپیشل فورسز کمانڈوز ہیں، ایئر کرافٹ ٹیکنالوجی ہے، اس سب کو کر رہے ہیں. یعنی یہ پوری بڑے لیول کی مشقیں ہیں. یس، یہ تیاری کی جا رہی ہے. 12 دن کی یہ ایکسرسائزز ہیں. اچھا، سرکریک کا جو علاقہ ہے نا، یہ تھرپارکر ہماری سائڈ سے لگتا ہے اور ادھر سے راجستھان، تو دلدلی سا ایریا ہے. اس کی کیا اتنی امپورٹنس ہے کہ اس کو ایک تو متنازع علاقہ سمجھا جاتا ہے، دوسرا اس کو ابھی تک فتح بھی نہیں کیا جا سکا کسی بھی ملک کی طرف سے. کیا خاص ہے وہاں پہ؟ دیکھیے، کہا یہ جاتا ہے کہ وہاں پر کچھ منرلز ہیں، کچھ معدنیات وغیرہ وہاں پر موجود ہیں، جس کی وجہ سے اس کی امپورٹنس ہے. اور پھر ظاہر ہے ایک بارڈر ہمارا لگتا ہے، تو جو ہمارے بارڈر کے ساتھ علاقہ ہے، وہ ویسے انڈیا کے ساتھ جب بارڈر کی بات آ جاتی ہے تو وہ سینسٹیو ہو جاتا ہے. تو وہ ایک دلدلی علاقہ ہے، اور وہاں پر کوئی اتنا خاص مطلب آپ جنگ نہیں کر سکتے ہیں اس علاقے میں، تو آپ داخل بھی نہیں ہو سکتے. ایگزیکٹلی. لیکن اس سے ملحقہ یہ 100 کلومیٹر کا ایریا ہے جہاں پر یہ تھریشولڈ ایکسرسائزز جو ہیں وہ کی جا رہی ہے. اور پاکستان نے 2 دن اپنی ایئر اسپیس کو بھی 3-3 گھنٹے کے لیے کلوز رکھا ہے، پارشلی کلوز رہی ہے. جو ایسٹرن بارڈر سے ملحقہ ایئر اسپیس ہے، وہ صبح 6 بجے سے تقریباً 9 بجے تک جو ہے اس کو 28 اور 29 اکتوبر کو بند بھی رکھا ہے. مطلب یہ کافی سینسٹیو ایشو جو ہے وہ اس کو دیکھا جا رہا ہے. دیکھیے، خطرہ تو ہے نا، دشمن ہے، اور وہ دشمن کچھ بھی کسی بھی وقت کر سکتا ہے. اور جس طرح انہوں نے افغانستان کے تھرو کچھ کروایا، پھر پراکسیز کے تھرو کرواتے ہیں، تو اس وجہ سے پاکستان نے حفظ ما تقدم کے طور پہ کہ وہاں سے کمرشل فلائٹس نہ گزریں، کہ کوئی ایسا سانحہ نہ ہو، تو اپنی ایئر اسپیس کو بند بھی رکھا ہے، لیکن اب کھول دی گئی ہے. اچھا، آپ کو کیا لگتا ہے، ہم آخری بس ختم کرتے ہیں بات کو، کہ یہ جو بھی صورتحال بن رہی ہے، انڈیا جو ہے وہ انگیج کرنا چاہ رہا ہے مغربی بارڈر سے بھی، مشرقی بارڈر سے بھی، اور نظر یہ آ رہا ہے کہ آپریشن سندور 2.0 کا بھی ان کو مزہ لینا باقی ہے. تو آپ چونکہ ان حلقوں میں اٹھتی بیٹھتی ہیں، پروگرام بھی ان کے ساتھ کرتی ہیں، آرمی سے جو لوگ ہیں، جو تجزیہ کار ہیں، اگر اس دفعہ انڈیا بہت بڑے پیمانے پہ اگر کچھ کوشش کرتا ہے نقصان پہنچانے کی، تو کیا ہماری فوجوں کے جذبے بلند ہیں اور ہمیں سکون کی چین کی نیند سونا چاہیے؟ بہت بڑے پیمانے پہ کرے گا، اور بہت بڑے پیمانے پہ منہ کی بھی کھائے گا. اور میں آپ کو بتاؤں کہ اس وقت جو پاکستان کی افواج کا جو جذبہ ہے، وہ مجھے لگتا ہے کہ وہ پہلے سے بھی زیادہ ہے. جب سندور 1 ہوا تھا اس وقت تو ہم تھوڑا سا ڈاؤٹ میں تھے. آنیسٹلی بات ہم کرتے ہیں کہ ہمارے ہاں ایک یہ سوچ تھی کہ انڈیا ہم سے لارجر کنٹری ہے، ملٹری اکوپمنٹ میں وہ ہم سے بہت آگے ہیں، فورس ان کی بہت ہم سے بڑی ہے. لیکن جب ہم نے پرفارمنس دیکھی تو اس کے بعد جو ہمارے جذبے ہیں وہ تو اب پھر اللہ اکبر بہت زبردست، بہت بلند ہے. اور نہ صرف ملٹری کا جذبہ ہے بلکہ پوری قوم کا جذبہ بہت بلند ہے. تو پاکستان جتنا آج کانفیڈنٹ ہے اپنے ڈیفینس کے حساب سے، شاید اس سے پہلے تاریخ میں کبھی نہیں ہوا ہوگا. یہ بات تو واقعی طے شدہ ہے. فیلڈ مارشل سید اعظم منیر صاحب جو ہیں وہ بڑے اہم دورے کر کے آئے ہیں ابھی حال ہی میں 3-4 ممالک کے، تو اور بھی انہوں نے بہت سارے دورے کیے ہیں جنگ کے بعد. تو اب جب یہ صورتحال ہے، بارڈرز پہ ٹینشن ہے، تو کیا ان کی جنگی حکمت عملی وہ بھی کہیں آپ کو خبر ہے کہ فیلڈ مارشل صاحب کچھ اس پہ بڑا پلان جو ہے وہ سامنے لے کر آ رہے ہیں، یا کچھ
जॉइंट वेंचर करने का उनका प्लान है, अंदर की कोई खबर हमें दें। जॉइंट वेंचर की ज़रूरत ही नहीं है, ज़ाहिर कि हमें किसी बैरूनी कुव्वत की मदद की ज़रूरत पड़े। हमने इससे पहले भी अभी इसी साल में 2 जंगें अफगानिस्तान के साथ भी और इंडिया के साथ भी खुद अपने बलबूते पे लड़ी हैं और जीती हैं अल्हम्दुलिल्लाह, बड़ी खूबसूरती से जीती हैं। फील्ड मार्शल साहब का क्या तो फील्ड मार्शल साहब जो हैं, जो उनका जो ज़हन है, एक चीज़ आप देखिए, उनकी एक लीडरशिप क्वालिटी होती है और एक होती है क्लैरिटी ऑफ माइंड। हमें उनके अंदर जो क्लैरिटी ऑफ माइंड नज़र आती है ना, जो एक सोच की बिल्कुल सामने वाज़े हमें नज़र आती है, यानी वो कंफ्यूज नहीं है कि उन्होंने क्या करना है, वो हमेशा हमें एक डायरेक्शन में देखते हुए काम करते हुए नजर आते हैं। और इस चीज को प्रेसिडेंट ट्रंप ने अप्रिशिएट किया, बार बार वो अप्रिशिएट करते हैं, पूरी फेवरेट फील्ड मार्शल करार दिया, फेवरेट फील्ड मार्शल। तो ऐसे ही नहीं होता, जीते हुए के साथ दुनिया खड़ी होती है, जाहिर हारे हुओं के साथ नहीं। और एम्बिशन आंख में नजर आ जाता है, बंदे की डेडिकेशन नजर आ जाती है, वरना अमेरिकन सदर आपको एमी नहीं अपना फेवरेट करार दे सकता। ऐसा ही है। सो थैंक यू सो वेरी मच मिस राशिदा सियाल साहिबा, आज आपसे हमने बहुत कुछ जो है वो बातें नई सीखी, जानी, और जो कुछ चल रहा है उसके बारे में अपने नाजरीन को भी बताया। तो नाजरीन, ये त्रिशूल ऑपरेशन के नाम से, ये त्रिशूल एक्सरसाइजेस के नाम से सर क्रीक के बॉर्डर के करीब इंडियन फौजें जो है उन्होंने मशकें स्टार्ट की हैं। सो उससे पाकिस्तान में क्या असरात मुरतब हुए और हमारी फ़ौज जो है वो किस हिकमत अमली के साथ दोबारा उनको नाकों चने चबवाने के लिए बिल्कुल तैयार बैठी है। सो मैडम के साथ हमने गुफ्तगू की, मुझे उम्मीद है कि आपको पसंद आई होगी। इसके साथ ही मुझे दीजिए इजाज़त, खुदा हाफ़िज़।